अस्सलाम वालेकुम। सबको एसटी का सलाम। उम्मीद करती हूँ कि सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको आसानियाँ अता फरमाए और आसानियाँ तकसीम करने वाला बनाए। उम्मीद करती हूँ कि सबको नावल बहुत पसंद आ रहा होगा। नावल के नेक्स्ट एपिसोड शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और बेल आइकन को हिट करें। वो खिड़की के साथ बैठी थी। बाहर जोरों की बारिश हो रही थी, वैसे ही जैसा इसके दिल का मौसम था, बरसता हुआ। बारिश का बरसता हर कतरा इसे अपने दिल पर गिरता महसूस हो रहा था। इज्जत, मोहब्बत, चाहत का वो लम्स वो आज भी अपने माथे पर महसूस कर सकती थी। भरपूर लम्स। 6 साल बाद भी वो वहीं खड़ी थी। हिज्र जितना भी तवील हो, हिज्र हिज्र ही होता है। कोई कमरे में दाखिल हुआ तो इसने अपने आंसू साफ किए। अस्सलाम वालेकुम। आज आप खाने की मेज़ पर क्यों नहीं आई? आर्या ने इसके सामने कुर्सी पर बैठते हुए बोला। नजरें इसके उदास चेहरे पर थी। वो जानता था कि इसकी बहन की आंखें पिछले 6 सालों से यूं ही नम रहती थीं। वो इसके लिए कुछ करना चाहता था। वो कर भी रहा था। सारम भाई को याद कर रही है ना? इसने हमेशा वाला सवाल पूछा। जवाब भी जानता था। हाँ, वो तो कहते थे कि वो मुझसे मोहब्बत करते हैं आर्यन, मगर क्या मोहब्बत करने वाले ऐसे करते हैं? यूं जुदाई का मरसिया सुनाते हैं। आर्यन, वो मेरे महरम थे। वो मुझसे बेहतर जानते थे। वो ये क्यों न जान पाए कि इनकी आलिया टूट कर बिखर जाएगी। वो तो कहते थे कि हिज्र का मौसम जल्द ख़त्म कर देंगे, मगर उन्होंने तो इस हिज्र को मेरे नसीब में ताउमर लिख दिया है। वो नम आंखों से इसे देखते हुए कह रही थी। हौसला करे आपी, मैं कुछ बताना चाहता हूँ आपको। आर्यन नहीं चाहता था कि इसकी बहन मजीद दुख उठाए। कहो, आलिया ने स्पॉट लहजे में कहा। आपी, वो दरअसल तलाक की बात सारम भाई ने नहीं, ताया अबू ने की थी। आर्यन ने हाथ मसलते हुए कहा। आलिया को लगा वो अगला सांस नहीं ले सकती, और ये होता है जब हम खुश हों। अक्सर ये तभी होता है। तो तुम्हें ये बात फलक ने बताई है? हाँ जी। और एक और बात, ताया अबू पिछले 4-5 सालों से सारम भाई को कन्विंस कर रहे हैं कि वो आपको तलाक दे दें, मगर सारम भाई या तो इस जगह से उठकर चले जाते हैं जहां ये बात की जाए, या फिर इनकार कर देते हैं। आर्या ने आलिया के हाथ थामते हुए कहा, जो सर्द पड़ रहे थे। तभी आलिया की सरसराती आवाज आई। जी बिल्कुल, यही वजह है कि अब तक तायाबू कुछ नहीं कर पाए। आज फलक तायाबू के सामने और मैं बाबा के सामने सच खोलने वाला हूँ, आर्या ने मुस्कुराते हुए कहा। और चलें, अब उठें, शाबाश, जाकर वजू करें और खुदा का शुक्र अदा करें जो अब आपका ये हिज्र ख़त्म करने वाला है। इसने मुस्कुराते हुए आलिया के गाल खींचे। तुम अमल से मिले? कैसी है वो अब? आलिया ने इसके बाल बिखेरते हुए पूछा। थोड़ी देर पहले वाले आंसुओं की जगह मुस्कुराहट ले चुकी थी। खूबसूरत और इत्मीनान तलब मुस्कुराहट। अल्लाह से मांगने वालों और फिर नवाजे जाने वालों के चेहरे पर यकीनन ऐसा इत्मीनान ही होता है। हाँ जी, मिला था, अब भी वैसी ही है। अमल के जिक्र पर इसके होंठ मुस्कुराए, मगर अगले ही लम्हे मुस्कुराहट की जगह संजीदगी ने ली थी। आर्यन, एक बात पूछूं? आलिया ने इसके साथ बैठते हुए पूछा। जी, तुम आज भी अमल से मोहब्बत करते हो ना? आलिया ने इसकी आंखों में झांकते हुए पूछा। आप ही, मुझे लगता है मैं इससे मोहब्बत नहीं करता। दूरियां सह कर अब पता है मुझे क्या लगता है? मुझे इससे इश्क हो गया है। वो कम अज कम अपनी बहन से कुछ छुपा नहीं सकता था। तो तुमने इसे बताया क्यों? आर्यन के नफी में सर हिलाने पर आलिया ने सदमे से पूछा। आप ही, आप जानती हैं कि शाहजेब अंकल ताया के कितने अच्छे दोस्त हैं। माजी में जो कुछ हुआ वो सब कुछ शाहजेब अंकल के जहन में हमारे बाबा का एक ऐसा खाका बना गया है जो एक धोखेबाज और मकार इंसान का है। क्या वो ऐसे खानदान में बेटी देंगे? मुझे अभी भी बहुत स्ट्रगल करनी है। बाबा की तबीयत से आप वाकिफ हैं, अभी हालात ठीक भी नहीं हुए। मैं ऐसे में अमल को क्या उम्मीद दिलाता फिरूं? आर्या ने सर झुकाते हुए कहा। तो क्या इससे वो सुकून से रह पाएगी या तुम? वो इतनी कमज़ोर नहीं है फिलहाल, जो जैसा चलता है चलने देना चाहता हूँ। और रही मेरे सुकून की बात, तो आप जानती हैं अरसा हो गया है मैंने अपने बारे में सोचना छोड़ दिया है। आलिया ने दुख से अपने से 4 साल छोटे भाई को देखा, जो कितना बड़ा हो गया था। वक्त वक्त की बात थी, वो सही तो कह रहा था। अरसा ही हो गया था कि इसने अपने बारे में सोचना छोड़ दिया था। एक अरसे से वो अपने ख़ानदान के लिए ही जी रहा था, और अब भी वो अमल से दस्तबरदार हो रहा था तो सिर्फ अपने ख़ानदान के लिए। 6 साल पहले के आर्यन और इस आर्यन में बहुत फ़र्क था। वो टूटा हुआ बिखरा हुआ लड़का था, और ये एक ऐसा लड़का था जो अपने ख़ानदान के लिए जी रहा था, खुद को फरामोश किए। इसी आर्यन ने उन्हें संभाला था
तब भी जब इनके बाप को हार्ट अटैक हुआ था, तब भी जब इनका बिजनेस खसारे में था, और अब भी वो इन्हें हर हाल से संभाल रहा था। कितनी मसरूफ़ थी ज़िंदगी थी इसके भाई की। सुबह यूनिवर्सिटी और शाम को ऑफिस। वो सोच रही थी और बाहर बारिश थम चुकी थी। और सर झटकती बाथरूम की तरफ बढ़ी। इसे भी वज़ू भी करना था और इस रब का शुक्र भी अदा करना था। और इससे दूर अपनी ऑफिस की खिड़की के साथ खड़ा सारम बाहर बरसती बारिश को हज़्नो मलाल से देख रहा था। 6 साल कबल। सुहेल, मैंने एक फ़ैसला किया है, बाकी बच्चों की मर्ज़ी, वो क्या चाहते हैं। चाय पीते हुए फरहान साहब ने अपने साथ बैठे हुए सुहेल को मुखातिब किया। जी भाई, आप बोलें। मैं चाहता हूँ कि हम सारम और आलिया का निकाह कर दें। रुखसती पढ़ाई ख़त्म होने के बाद कर लेंगे, वैसे भी घर की बच्ची है। फरहान साहब ने बना तमहीद बात कही। भाई साहब, ये तो बहुत अच्छी बात है और मुझे यकीन है बच्चे भी यही चाहते होंगे, सुहेल साहब ने मुस्कुराते हुए कहा। और फिर वो दिन भी आया जब आलिया सुहेल से आलिया सारम बन गई। आलिया भी इंटर में थी और सारम इंटर कर चुका था और यूनिवर्सिटी ज्वाइन कर चुका था। सो रुखसती 5-6 साल तक मनसूख कर दी गई। वो भी ढलती शामों सी एक शाम थी, मगर कुछ तो गैर मामूली था इस शाम। अफंदीस के लॉन्च में खड़े फरहान साहब सुहेल साहब पर बरस रहे थे। वो घर जिसकी दरो दीवार ने हमेशा मुस्कुराहट कह के सुने, आज ये डांट सुनने पर मजबूर थी। सुहेल, मुझे तुमसे ये उम्मीद हरगिज नहीं थी। आखिर ऐसा भी क्या हुआ जो तुम अपना बिजनेस अलहदा करना चाहते हो। फरहान साहब गरजदार आवाज में बोले। भाई, मेरा यकीन, बस एक लफ्ज झूठ का नहीं सुनने वाला मैं। अरे कुरैशी बख्श सही कहता था, तुम हो ही आस्तीन के सांप। फरहान साहब तनफ्फुर से गोया हुए। भाई, आपको यकीनन गलत फहमी हुई है, हम बैठकर बात करते हैं ना। सुहेल साहब ने मसलहत से काम लेते हुए कहा। आर्यन, आलिया, फलक और सारम कोने में खड़े हैरानी से ये मंजर तक रहे थे। आज तक वो दोनों भाई कितनी मोहब्बत से एक दूसरे से पेश आते थे, और अब ऐसा क्या हुआ था। आयशा बेगम और उर्फा बेगम भी कोने में सर झुकाए खड़ी थी। वो तो सारी बात से वाकिफ थी। बस अब एक और लफ्ज नहीं, मैंने तुम्हारे शेयर्स तुम्हारे नाम कर दी हैं। इसके अलावा आज से मेरा तुमसे कोई ताल्लुक नहीं, और जो था वो ख़त्म समझो। तुमने पीठ पर वार किया है, धोखेबाज। एक वक़्त होता है जब इंसान होश की बजाय जोश से काम लेता है और ऊंची अना को कायम रखने की भरपूर कोशिश करता है, और अना को बचाते बचाते वो अपने अनमोल रिश्ते खो देता है, और अना में किए गए फैसलों के बाद रिश्ते टूटते हैं। बस भाई साहब, मज़ीद तजलील ना करें, सब कुछ कर लें, पर धोखेबाज ना कहें। जा रहा हूँ मैं भाई साहब, मगर मैं बता देता हूँ आपको, जिस रोज़ आपको सच्चाई मालूम हुई, इस रोज़ आपको दोस्त और दुश्मन में फ़र्क महसूस होगा, और शायद मैं इस रोज़ मैं ना हूँ। झुके कंधों और आंसुओं से तर चेहरा लिए वो अपने कमरे की तरफ बढ़े। इनके पीछे अरफा बेगम भी होली कि दुख दर्द में बीवी बेहतरीन गम गुसार होती है। आलिया ने एक शिकवा कना नजर सारम पर डाली और अपने कमरे की तरफ दौड़ी। अपने कमरे में आकर वो फूट फूट कर रो दिए। क्या वो इस कदर बेएतबार थे। अपने आंसू पोंछते वो अलमारी की जानब बढ़े। वो अपना सामान गाड़ी में रख रहे थे। आर्यन कहा था, शायद वो पार्क गया था। अरफा बेगम ने सोचा, जब भी वो परेशान होता तो पार्क जाता। अपनी गाड़ी में सामान रखते सुहेल साहब ने रोती हुई अमल को इसके घर की जानब जाते देखा। फरहान साहब अपने कमरे में बंद हो चुके थे। आलिया, प्लीज़ प्लीज़ यार, मत जाओ, रुक जाओ। सारम ने आलिया के कपड़ों वाले हैंगर इससे छीनते हुए कहा। सारम, क्या मैं अब अपने घर वालों को छोड़ दूं, और बिलफर्ज छोड़ भी दूं तो क्या ताया अबू एक धोखेबाज की बेटी को अपने घर रखेंगे। आलिया ने शिकवा करा नजर इस पर जमाते हुए कहा। आंसू खुद बखुद इसके रुखसारों को तर्क कर रहे थे। प्लीज़ आली, मत रो। सारम ने इसके आंसू साफ करते हुए कहा। आप जाएं सारम, मुझे देर हो रही है। आलिया ने शिद्दते ज़ब्त से कहा। देखो आली, मुझ पर भरोसा करो, मैं जानता हूँ वक़्त लगेगा, कितना ये मैं नहीं जानता। शायद बाबा के दिल की कसाफत दूर हो जाए, या शायद सच सामने आ जाए। देर होगी, शायद बहुत देर, पर सब्र करना, सब्र का दामन हाथ से मत जाने देना। मैं पूरी कोशिश करूँगा, इतनी जितनी मैं कर सकता हूँ, मगर तुम कभी मुझसे बददिल ना होना। याद रखना, तुम्हारा शोहर तुमसे बेइंतहा मोहब्बत करता है। मैं अपनी आली को ज़रूर वापस लूँगा, ये वादा है मेरा तुमसे। सारम ने आलिया का चेहरा अपने दोनों हाथों में थामते हुए कहा। मैं इंतज़ार करूँगी। एक आंसू आलिया की आंखों की सरहद पार करता इसके रुखसारों से नीचे का फासला तय करने लगा। सारम ने आलिया के माथे पर अपनी मोहब्बत की मेहर जब्त की और इसके आंसू पूछे। जाओ, फी अमान अल्लाह। सारम मुस्कुराते हुए मुड़ गया।
जुदाई के दुख को गरचा हंस कर सहना था, इससे रस्मी ही सही मगर खुदा हाफिज तो कहना था। आर्यन थके कदम उठाता गाड़ी तक आया और मुट्ठी में दबा लॉकेट जीन्स की जेब में अड़सता गाड़ी में बैठ गया। विंडो में खड़ी अमल ने कर्ब से आंखें मींच लीं। काश कि वो पलट कर देख लेता तो मोहब्बत को अपना मुंतजिर पाता, मगर वो चला गया कि इसे जाना ही तो था। बारिश इस रोज भी बरसी थी। इस बारिश ने क्या कुछ नहीं छीना था। खूनी रिश्ते, दोस्ती का रिश्ता, मोहब्बत के रिश्ते। अमल, फलक और दानियाल ने अपने दोस्त आर्यन को कितना मिस किया था। ये बात हर शाम, हर उदास शाम जानती थी। सारब ने अपनी बीवी को कितना याद किया था। ये बात हिज्र की तवील रातें जानती थी। फिर वक्त गुजरा। जुदाई के दुख तो बहुत थे, मगर यकीन भी बहुत था कि शायद कभी कहीं बिछड़े दोस्त, बिछड़े रिश्ते और बिछड़ी मोहब्बतें मिल ही जाएं। शायद अब हाल स्टार्ट हो रहा है। सारब ने कर्ब से आंखें मींची। एक जगह बड़ा शेर से बेख्तियार याद आया। जिस्म से रुख तक नचोड़ लेता है, इश्क जब हिज ओढ़ लेता है। इस बारिश ने भी पुरानी यादें, पुराना वक्त याद दिला दिया था। वो कैसी होगी? क्या वो भी उसे याद करती होगी? फिर सारब ये सोचकर मुतमईन हो गया कि इसने अपनी आली को अल्लाह की अमान में दिया है। फलक बेटा, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? जी मम्मा। क्यों? आपको क्यों लगा कि मेरी तबीयत खराब है? फलक ने बाजों के सहारे उठते हुए आयशा बेगम से पूछा, जो इसके सराहने बैठी फिक्रमंदी से इसे देख रही थी। यूनिवर्सिटी से वापस आकर खाना खाकर कमरे में आ चुकी थी, क्योंकि बकौल इसके आज वो यूनिवर्सिटी में भी भूखी रही, क्योंकि आज बेचारी पढ़ पढ़ कर थक चुकी थी। सो बिस्तर पर लेटते ही ख्वाब खरगोश के मजे लेने लगी। नहीं मतलब तुम काफी देर से सो रही थी तो मुझे लगा कहीं तुम्हारी तबीयत ही खराब ना हो। अरे नहीं मम्मा, बस आपको तो पता है ना यूनिवर्सिटी के स्टडीज कितनी टफ हैं, बस टेंस हूँ इसी वजह से। फलक मासूम शक्ल बनाकर बोली। हाय मेरी बच्ची, एक ही दिन में कितना थक गई है ना? आयशा बेगम के कहने पर फलक ने इस बात में गर्दन हिलाई। जैसे मुझे तुम्हारा पता नहीं। उठो आराम से, लगती टफ स्टडीज की। मम्मा मैं नहीं बात कर रही आपसे। फलक तो कमर पर पड़ने वाले थप्पड़ से बिलबिला कर ही रह गई। अच्छा ना करो, मैं जरा नीचे जा रही हूँ तुम्हारे बाबा के लिए नहारी बनाने, और सारम की बिरयानी दम पर है। आयशा बेगम जानती थी फलक का मूड कैसे ठीक करना है। मम्मा मैं कौन सा आपसे नाराज हूँ? मेरी प्यारी मम्मा, मैं आपके सदके जाऊँ? फलक बड़ी अमाओं की तरह आयशा बेगम की नज़र उतारने लगी। अच्छा बस आराम से नीचे आ जाओ और कमरा सेट करके आना। आयशा बेगम मुस्कुराती तनबीह करती नीचे जा चुकी थी। जी मम्मा, फलक मुंह बसोरते हुए बोली। इनके जाते ही फलक ने लपक कर अपना मोबाइल उठाया, जिस पर आर्यन की 5 मिस कॉल्स थी। या मेरे खुदाया, इतनी कॉल्स! हाँ मम्मा आ गई थी, इसलिए कॉल नहीं उठाई। एक दफ़ा बंदा कॉल ना उठाए तो अगले को समझ आ जानी चाहिए कि बंदा मसरूफ भी हो सकता है। अच्छा मेरा दिमाग ना खपाओ, मैं भी अपने ऑफिस में हूँ, काम की बात की तरफ आओ। आर्यन की झंझलाई हुई आवाज़ बरामद हुई कि काम की बात ये है बॉस, मैं करने वाली हूँ आज रात मार का सर। फलक ने कंधे चौड़े करते हुए कहा, ठीक है, एक बात याद रखना, मोबाइल साथ ही रखना, इधर तुम बोलोगी और इधर मैं बाबा वगैरह सुनेंगे। आर्यन ने फाइल खोलते हुए कहा। हाँ ठीक है, मुझे पता है, फलक तेजी से बोली। ये तुम्हें इतनी जल्दी किस चीज़ की है? आर्यन ने फाइल का सफ़े पलटते हुए पूछा। निहारी और बिरयानी। फलक ने जुबान दांतों में दबाई। क्या? आर्यन ने हैरानी से पूछा। मेरा मतलब है थ्रिल के लिए सबसे बात करनी है तो बस। फलक ने जल्दी से बात बनाई, मगर वो भूल गई कि मुहातब आर्यन अफंदी है। जाओ खा लो खाना, भूखी। आर्यन ने हंसते हुए काल काटी और अपना सामान समेटता कार की जानब की चाबी के लिए बाहर की तरफ बढ़ गया। असगर, नईम कंपनी की सतह मर्जोमेटी है, इसे पोस्टपोन कर दो, आज मुझे ज़रूरी काम है। आर्यन ने संजीदगी से अपने सेक्रेटरी को देखते हुए कहा। जी सर। असगर सर हिलाते हुए पलट गया। इसका ये छोटी सी उम्र का बास बहुत मेहनती और अपने काम से मुखलिस था। इसने कभी इसे बेवजह मुस्कुराते नहीं देखा था। वो हर वक्त यूं ही संजीदा रहता था, मगर इसका ये रवैया सब एम्प्लॉयज़ के साथ बहुत अच्छा था। हाय कहाँ रखती फाइल? फलक सर खचाते हुए बोली। ये रही, शुक्र है मिल गई। बेड के नीचे से फाइल बरामद फाइल को सीने से लगाकर फलक ने तशक्कुर का सांस लिया। फलक ने जल्दी से कमरे को इसकी असली शक्ल दी। हाय बिरयानी और निहारी। फलक जुबान चाटती बाथरूम की तरफ दौड़ी और वो अभी से ही बिरयानी और निहारी का जायका अपनी जुबान पे महसूस कर सकती थी। अच्छा तो मिस्टर आर्यन अफंदी, अब तुम मुझे अपनी अमल को इग्नोर करोगे? अमल ने अफसरदगी से सोचा।
اپنے خیالات میں ہی وہ آریان سے مخاطب تھی۔ تم یہ دکھانا چاہتے ہو کہ تمہیں کوئی فرق نہیں پڑتا؟ ٹھیک ہے، مجھے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا، اب تم مجھے اپنے جیسا ہی پاؤ گے۔ امل نے تنفر سے سوچتے ہوئے پردے برابر کیے اور دانیال کے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ کتنی زبردست خوشبو ہے، مما جلدی کھانا لے آئیں۔ فلک نے نیلی فائل اپنے موبائل میز پر رکھتے ہوئے کہا۔ فرحان صاحب صدر کرسی پر جبکہ سارم بھائی جانب بیٹھا تھا۔ بابا، آریان نے سوچا بیگم سہیل صاحب کو پکارا، جس پر انہوں نے چون کر آریان کی جانب سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ ان کی بائیں جانب عرفہ بیگم اور ان کے ساتھ بیٹھی عالیہ کی نظریں بھی اسی پر جمی تھی۔ آپ کو یہ سننا چاہیے۔ آریان نے مسکراتے ہوئے فلک کا نمبر ملایا۔ یہ کیا سنانے والا ہے؟ سہیل صاحب کی استفسار پر عرفہ بیگم نے کندھے اچکائے اور افندی مینشن کے ڈائننگ ہال میں کرسی پر بیٹھی فلک نے آریان کی ریسیوڈ کال کو سپیکر پر ڈالا۔ نہاری اور بریانی۔ سہیل صاحب نے ابرو چکاتے ہوئے آریان کی طرف دیکھا، گویا پوچھ رہی ہوں کہ یہ سب کیا ہے برہودار۔ آریان نے اشارے سے خاموش رہنے کی تاکید کی۔ آرام سے کھاؤ فلک، کھانا کہیں بھاگ کر نہیں جا رہا۔ فرحان صاحب نے فلک کی جلد بازی پر اسے ٹوکا۔ یہ آواز وہ لاکھوں میں بھی پہچانتے۔ سہیل صاحب نے آنسوں سے لبالب آنکھوں سے آریان کی جانب دیکھا۔ کیا کچھ نہیں تھا ان آنکھوں میں؟ یادیں ماضی، دکھ، تکلیف۔ آریان کے تاثرات سپاٹ تھے۔ بابا، میں آپ سے بات کرنا چاہتی ہوں۔ میں امید کرتی ہوں کہ میری گفتگو میں مجھے بالکل بھی ٹوکا نہیں جائے گا، فلک نے گلا کھنگارتے ہوئے کہا۔ کہو، کیا کہنا چاہتی ہو؟ فرحان صاحب نے حیرانگی سے پوچھا۔ 2 سال پہلے میں اپنے کالج فرینڈ کی عیادت کے لیے ہسپتال گئی۔ ایکچولی اس کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا۔ امل اور دانیال بھی تھے میرے ساتھ۔ میں رافیہ کی میڈیسن لینے میڈیکل سٹور گئی، وہاں میرا ٹکراؤ ایک لڑکے سے ہو گیا۔ جانتے ہیں وہ کون تھا؟ فلک نے ابرو چکاتے ہوئے پوچھا۔ آریان، سہیل، افندی۔ ڈائننگ ہال میں یکدم سناٹا چھا گیا۔ یہی منظر سہیل مینشن کے ڈائننگ ہال کا بھی تھا۔ آریان، میری بات مکمل نہیں ہوئی، فلک نے سارم کو گھورتے ہوئے کہا۔ سارم کی آواز 6 سال بعد عالیہ کے ہاتھوں میں پکڑا چمچ پلیٹ میں واپس گرا۔ تو آریان وہاں اس لیے آیا تھا کیونکہ ہمارے چاچو راب کے بھائی سہیل صاحب کو ہارٹ اٹیک ہوا تھا۔ پانی کا گلاس یکدم ہی فرحان صاحب کے ہاتھوں سے چھوٹ کر زمین پر ٹکڑے ٹکڑے ہو کر بکھرا۔ آریان، یہ تم ہی ہو نا؟ فلک نے خوشی سے چہکتے ہوئے پوچھا۔ وہ اسے فیس بک پر سٹاک کرتی رہتی تھی۔ فلک، تم یہاں، سب ٹھیک تو ہے نا؟ آریان نے فکر مندی سے پوچھا۔ سب ٹھیک ہے، میں ایکچولی اپنے دوست کی عیادت کے لیے آئی تھی۔ کیا ہوا عمل کو؟ آریان نے بے چینی سے پوچھا۔ ارے نہیں، وہ ٹھیک ہے، یہ بتاؤ تم یہاں کیسے؟ فلک نے حیرانی سے پوچھا۔ فلک، میرے پاپا کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے، آریان نے آہستہ سے کہا۔ کیا، چاچو کو؟ پر کیسے؟ فلک نے پریشانی سے پوچھا۔ کیسے؟ آریان نے مسکراتے ہوئے فلک کی جانب دیکھا۔ میں مل لوں؟ فلک نے اس کے طنز کو نظر انداز کیا۔ نہیں نہیں، ان کے لیے سٹریس اچھی بات نہیں، آریان نے سکون سے کہتے ہوئے دوائیوں کا شاپر پکڑا۔ فلک، جانتی ہو وہ یہ سب کس کی سازش تھی؟ نہیں، پر مجھے یقین ہے وہ چاچو کی سازش کبھی نہیں ہو سکتی۔ فلک نے نفی میں سر ہلایا۔ قریشی بخت ہے اس سب معاملے کے پیچھے۔ میں پچھلے 1 سال سے اس معاملے کو دیکھ رہا ہوں، پر بخت انکل ایسے نہیں ہیں، بابا کے بزنس پارٹنر ہیں، وہ تو بہت اچھے ہیں۔ فلک اس کے ساتھ چلتے ہوئے بولی۔ یہی تو سارا مسئلہ ہے تم لوگوں کی نظروں میں، اچھا بن کر اس نے تم لوگوں کو ہی کمر میں چھرا کھونپا، نہ کہ میرے بابا نے۔ آریان نے استائیا انداز میں سر جھٹکا۔ اب کیا ہوگا؟ فلک نے تشویش سے پوچھا۔ تمہیں اگر حالات پہلے جیسے چاہیے تو تمہیں میرا ساتھ دینا ہوگا قریشی بخت کو ایکسپوز کرنے کے لیے، ٹھیک ہے؟ فلک نے پرسوچ انداز میں کہا۔ اس کے بعد میں اور آریان کافی موقعوں پر ایک دوسرے سے ملے اور ہم پچھلے 2 سالوں سے ثبوت اکٹھے کر رہے ہیں جو بالآخر مل ہی گئے۔ اور یہ لیں، خود دیکھیں، یہ لیں۔ فلک نے حیران بیٹھے فرحان صاحب کی طرف نیلی فائل بڑھائی جسے انہوں نے ہچکچاتے ہوئے تھام لیا۔ سارم ابھی تک حیرانی سے اپنی بہن کو دیکھ رہا تھا جو اکثر کہتی تھی کہ پریشان نہ ہوں، میں آپ کے لیے بہت کچھ کر رہی ہوں، جس دن آپ جانیں گے نا تو آپ کو مجھ پر بہت کوئی طوفانی قسم کا پیار آئے گا۔ اور وہ ہنستے ہوئے سے کہہ دیتا تھا، چھوڑو، تم وہ کبھی نہیں کر سکتی جو میں چاہتا ہوں۔ اور جواباً وہ ہنستی ہنستی ہی چلی جاتی، پھر کہتی کہ وقت آنے دے، پھر پوچھوں گی۔ اور آج وہ سوچ رہا تھا کہ اس کے پوچھنے پر اسے کیا کہے گا، کہ اس کی چھوٹی سی بہن اب اتنی بڑی ہوئی کہ اس نے محبت بری نظروں سے فلک کو دیکھا جس نے مسکراتے ہوئے فرضی کالر اکڑائے۔ پاگل! سارم نے سر جھٹکا اور فرحان صاحب کو دیکھنے لگا جن کے تاثرات برہم سے برہم ہوئے جا رہے تھے۔
انہوں نے ایک جھٹکے سے اس فائل کو دور پھینکا جیسے وہ کوئی عصیب ہو۔ بھائی صاحب میری بات سنیں، آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، اور جس دن آپ کو پتہ چلا کہ آپ کا دوست کون ہے اور دشمن کون تو آپ کو پچھتاوا بہت ہوگا، شاید تب میں نہ ہوں۔ مختلف آوازیں ان کے ذہن میں گونج رہی تھیں۔ میرا سہیل، میرا لاڈلا، اسے بلا وجہ خدا کا واسطہ ہے، پلیز بلاؤ اسے۔ فرحان صاحب دل پر ہاتھ رکھتے ڈہ گئے۔ بابا فرحان! عائشہ، فلک اور سارم چیختے ہوئے ان کی جانب بڑھے۔ آریان بھائی، آریان، مجھے ان کے پاس لے چلو۔ سہیل صاحب بھی روتے ہوئے بولے، بابا سنبھالیں خود کو، خدا را حوصلہ کریں۔ عالیہ نے ان کے ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا۔ سب کی آنکھیں نم تھیں۔ 6 سال، پورے 6 سال لگے تھے انہیں بے گناہ ثابت ہونے میں۔ وہ اب ایک پل بھی ضائع نہیں کرنا چاہتے تھے۔ میرے فرحان کو بلا دو، خدا را اسے بلا دو۔ سارم بھیا، خدا کا واسطہ جلدی کریں، جلدی کار چلائیں پلیز۔ اپنی گود میں فرحان صاحب کا سر رکھے فلک چلائی۔ آریہ نے جلدی سے موبائل کا سپیکر آف کیا۔ ہیلو فلک، تایا کو کیا ہوا؟ بابا آریان، بابا کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، کب سے کہہ رہے ہیں کہ سہیل کو بلا لو، پلیز آریان کچھ کرو، میرے بابا۔ فلک نے فرحان صاحب کے اسٹریچر پر پڑے بے ہوش وجود کو دیکھتے ہوئے کہا، جسے لیے ڈاکٹرز ایمرجنسی میں جا چکے تھے۔ تم ٹینشن نہ لو، ہم آ رہے ہیں، مجھے بھی ہاسپٹل کا نام میسج کرو جلدی۔ آریان سہیل صاحب کو سنبھالتے ہوئے جلد میں گاڑی کی طرف بڑھا۔ ہم بھی چلیں گے بیٹا، عرفہ بیگم نے عالیہ کی جانب دیکھتے ہوئے کہا جو سر جھکائے کھڑی تھی۔ نہیں۔ آریان نے سہیل صاحب کی طرف کار دروازہ بند کرتے ہوئے کہا۔ ڈرائیونگ سیٹ سنبھال کر آریان زن سے گاڑی بھگا کر لے گیا۔ ڈاکٹر، میرے بابا کو کیا ہوا ہے؟ سارم فوراً آپریشن تھیٹر سے نکلتے ڈاکٹر کی جانب لپکا۔ اٹ واز اے میجر انجائنا اٹیک۔ اب بروقت ہاسپٹل لے آئے تو ان کی طبیعت سنبھلی ہے، ورنہ اگر آپ کو دیر ہو جاتی تو کچھ اور بھی ہو سکتا تھا۔ ان کے لیے بہتر یہی ہے کہ جس قدر ہو سکے یہ سٹریس سے دور رہیں، ادروائز ان کی طبیعت بگڑنے کے کافی خدشے ہیں۔ آئی ہوپ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ پیشہ ورانہ مسکراہٹ چہرے پر سجاتے ہوئے ڈاکٹر آگے بڑھ گیا۔ بھیا، بابا ٹھیک تو ہے نا؟ ہاں ٹھیک ہے، تم ٹینشن نہ لو گڑیا، سارم نے محبت بھرے لہجے میں کہتے ہوئے فلک کو حوصلہ دیا۔ بھیا آئی ایم سوری، میں بہت بری ہوں، ہے نا؟ میری وجہ سے بابا؟ اف چپ کرو بیٹا، ایسی بات نہیں کرتے، اب رونا بند کرو اور جا کر مما کو دیکھو، سارم نے اسے خود سے لپٹاتے ہوئے کہا۔ آریان اور چاچو، فلک نے ہاتھ کے اشارے سے پیچھے کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ نماز پڑھ کر آتی عائشہ بیگم نے بھی مڑ کر دیکھا جہاں آریان ریسیپشن سے روم نمبر پوچھ رہا تھا اور اس کے ساتھ کھڑے سہیل صاحب جیسے بہت حوصلے سے کھڑے تھے۔ چاچو، فلک اور سارم دوڑتے ہوئے سہیل صاحب کے گلے لگے۔ سہیل صاحب نے بہتی آنکھوں سے انہیں خود سے لپٹایا۔ عائشہ بیگم نے آریان کو گلے لگایا۔ بہت بڑے نہیں ہوگے، تم سب کچھ خود سنبھالنے لگے ہو؟ عائشہ بیگم نے محبت بھرے لہجے میں پوچھا تو آریان مسکراتے ہوئے سر جھکا گیا۔ بہت بڑا، اس نے دل میں سوچا۔ اس نے مسکراتے ہوئے عائشہ اور سہیل صاحب کو دیکھا جو کبھی رو دیتے تو کبھی روتے ہوئے ہنس دیتے۔ سارم بھائی صاحب کہاں ہیں؟ مجھے ان کے پاس لے چلو۔ سہیل صاحب پریشانی سے گویا ہوئے کمرے کے وسط میں کھڑے۔ سہیل صاحب کی آنکھیں بستر پر بے ہوش پڑے اپنے بھائی کو دیکھ کر بھیگ گئیں۔ طرح طرح کی آوازیں ان کے کانوں میں گونجنے لگیں۔ چلے جاؤ میرا چھوٹا افندی، آج کے بعد ہمارا رشتہ ختم، ہم ہمیشہ ایسے ہی رہیں گے، تم میں اور میرے بچے اور ہماری بیویاں۔ تم دھوکے باز ہو، تم میری جان ہو، میرے چھوٹے لاڈلے۔ تم نے پیٹھ پیچھے وار کیا ہے۔ یہاں کیا کر رہی ہو؟ ماما کو بتاؤں؟ 2 منٹ میں درخت سے نیچے اترو، سمجھے؟ میں 3 تک گنوں گا۔ ایک دھوکے باز، 2 مکار، 3 بھائی دیکھیں آپ کا چھوٹا لاڈلا آیا ہے۔ بھائی آپ تو 1 منٹ میرے بغیر نہیں گزارتے تھے، کجا کہ 6 سال۔ بھائی صاحب اٹھ جائیں، خدا را۔ سہیل صاحب فرحان صاحب کے ساتھ بیٹھتے ہوئے بولے۔ پچھلے 6 سال سے میں ایک منٹ کو گزار رہا تھا، جی نہیں رہا تھا۔ فرحان صاحب نے اٹکتے ہوئے کہا۔ دونوں کی آنکھوں آنسوؤں سے تر تھیں، پچھتاوے میں رو رہا تھا تو دوسرا محبت میں۔ مجھے معاف کر دو، فرحان صاحب نے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا۔ بھائی صاحب خدا کا واسطہ ہے مجھے گناہ گار نہ کیجیے۔ فرحان صاحب نے ان کے بندھے ہوئے ہاتھ کھولتے ہوئے کہا۔ مجھے خود سے ہی نفرت محسوس ہو رہی ہے، میں نے اس بخت اور بھروسہ کیا تو کیوں کیا؟
फरहान साहब ने अफसोस भरे लहजे में कहा। भाईजान जाने दे पुरानी बातों को। सुहेल साहब ने इनके हाथ पर हाथ रखते हुए कहा। सुहेल एक बात मानोगे? जी भाई साहब हुक्म करें। वापस आ जाओ, अफंदी मेंशन वापस आ जाओ। फरहान साहब ने मिन्नत लहजे में कहा। जी भाई ज़रूर। सुहेल साहब ने भी मुस्कुराते हुए कहा। आज ही आ जाओ भाई साहब, अभी तो आपको कुछ रोज़ यहीं रहने वाले हैं। अरफा को भी पैकिंग में कुछ टाइम लगेगा, तब तक आयशा भाभी अफंदी मेंशन में हमारे कमरे साफ करवा लेंगी। सुहेल साहब ने इनकी जल्दबाजी पर मुस्कुराते हुए कहा। अच्छा ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्जी बाबा, जान ही निकाल दी थी आपने मेरी। खफकी से मुंह फुलाए फलक फरहान साहब के गले लगी। चल हट ना, कहीं कि 2 सालों से यही काम कर रही हो और बाप को बताना भी जरूरी नहीं जाना। कहाँ है तुम्हारा बॉस? फरहान साहब ने फलक के कान खींचते हुए कहा। जब भी कमरे में सारा मायशा बेगम और आर्यन दाखिल हुए। अस्सलाम वालेकुम। आर्यन मुस्कुराते हुए फरहान साहब के गले लगा। माशाल्लाह भाई, आर्यन तो काफ़ी बड़ा हो गया नहीं? फरहान साहब ने मुस्कुराहट दबाते हुए कहा। गेट वेल सून तायबा। आर्या ने मुस्कुराते हुए फूलों का बुका इनके दाएं जन्म पड़े मेज़ पर रखते हुए कहा। बस बाबा, अब आप चाचू के मिलने के बाद किस कदर हट्टे कट्टे हो गए हैं, और पहले आपने हमारी जान ही निकाल दी थी। सारा ने मुस्कुराते हुए फरहान साहब के हाथ अकीदत से चूमे। बेगम साहिबा, अब आप रह गई हैं, आप भी हमसे कैसे मिलेंगी? फरहान साहब ने अपने शरीक हयात की तरफ देखते हुए शरारती लहजे में पूछा, जिस पर सबके दांत एकदम ही टूथपेस्ट का इश्तिहार बन गए, जबकि आयशा बेगम अपनी जगह शर्मिंदा सी हो गई। बस करें, कुछ अकल कर लें, बच्चे जवान हो गए हैं। मगर आपको तो अकल ना थी ना आई। आयशा बेगम तप कर बोली। बस इसीलिए शोहर बेचारे को हंस बैंड कहा जाता है, बीवी इस बेचारे का हंसने पर ही बैंड लगा देती है। फरहान साहब ने अफसोस से कहा। बाबा मुझे एक ज़रूरी काम है, सो मैं जा रहा हूँ। आपने जाना है या ठहरना है? आर्या ने की चेन निकालते हुए पूछा। मैं आज भाई साहब के पास ही रहूँगा। फरहान साहब ने मोहब्बत से अपने भाई को देखा। आज वो कितने अरसे के बाद मुतमईन और खुश थे। उन्होंने आसूदगी से आंखें मूंद लीं। ओके, खुदा हाफिज। आर्यन मुस्कुराते हुए सारम के गले लगा। अच्छा, सबको घर में सलाम कहना। सारम ने आखिरकार दिल की बात जुबान पर लाना ज़रूरी समझी। अच्छा जी, सबको? आर्या ने अब्रू उचकाते हुए शरारती लहजे में कहा। हाँ हाँ सबको। सारम ने इधर उधर देखते हुए कहा। ठीक है वो भाई जिसकी खैरियत आप जानना चाहते हैं, बस आपकी तरफ से तलाक के कागजात मिलने पर टूट गई थी। हालांकि फलक मुझे बता चुकी थी कि पेपर्स तायबा ने भेजे थे, इन पर आपके साइन भी फेक थे। मैंने जब से उन्हें ये बात बताई है वो बात मुस्कुराती रहती हैं, लेकिन अब सब ठीक हो जाएगा, टेंशन ना लें। अल्लाह आपकी जोड़ी सलामत रखे। मुझे जल्द अज जल्द प्यारे से बच्चों का मामू और चाचू बनाए। शरारत से कहता हुआ आर्यन बाहर की जानब दौड़ गया। छोरा, पागल लड़का। सारम ने मुस्कुराते हुए सर झटका और आमीन कहते आगे बढ़ गया। दानी कुछ नया करें हैं मतलब? दानियाल ने हैरानगी से अमल को देखते हुए पूछा। यार वो जो 2 बंगले छोड़कर बंगला है ना? हाँ है। तो वो कुछ अमल का इरादा जान चुका था। तो ये कि वहाँ नए लोग आए हैं, 4 दिन पहले ही शिफ्ट हुए हैं। आ जाओ, थोड़ा तारुफ ही करवाएं। अच्छा तो कैसे कराना है तारुफ? दानियाल ने अबरूज गाते हुए पूछा। ऐसे। अमल ने इसके कान में कुछ कहा। याहू, आ जाओ मज़ा आएगा। दानियाल और अमल हाई फाई करते बाहर को लपके। किधर? अस्मा बेगम ने किचन के दरवाजे में खड़े होते हुए पूछा। मामा हम ना। अमल ने दानियाल को घूरा, इशारा ये था कि कोई बहाना सोचो। क्या हम ना? अस्मा बेगम ने अबरूज गाते हुए पूछा। वो हम अभी आए। दोनों एक साथ बाहर को दौड़े। शाम के साए गहरे हो चुके थे, ऐसे में वो दोनों कॉलोनी के खूबसूरत बंगले के सामने खड़े थे। सर, किससे मिलना है आपको? चौकीदार ने इनकी तरफ देखते हुए पूछा। वो ना, हम काशिफ साहब से मिलने आए हैं। यहीं रहते हैं ना वो? अमल ने बंगले की तरफ इशारा करते हुए पूछा। हाँ जी, पहले रहते थे पर अब नए लोग आए हैं यहाँ पर। आप कौन? हम दोस्त हैं नए लोगों के। अब हटो भी। दानियाल अमल का हाथ पकड़ता अंदर की जानब बढ़ा। यार कितना क्यूट डॉगी है ना? सफ़ेद रंग के खूबसूरत से कुत्ते को दाखिली दरवाजे में बैठा देखकर वो बेख्तियार इसकी तरफ बढ़ा। ए क्यूटी क्यूटी। दानियाल ने इसके सफ़ेद फर पर हाथ फेरा। तुम काटते तो नहीं हो ना? दानियाल के पूछने पर कुत्ता भौंकने लगा। मतलब नहीं। अमल ने मुस्कुराते हुए कहा। ठहरो, ये तो सही से बता ही नहीं रहा। देखो वैसे कितना मासूम है, मगर इसके बाल देखना कैसे इसकी आंखों पर आ रहे हैं। दानियाल ने कुछ सोचते हुए कहा। और अब प्लीज़ तुम नाई ना बन जाना। अमल ने खौफ से कहा। आखिरी चीज़ जिसकी वो दानियाल से तवक्को कर सकती थी वो यही थी। एग्जैक्टली। देखो ना, इसके मालकों को ज़रा इसका ख्याल नहीं। ऐसे में पड़ोसी ख्याल नहीं रखेंगे तो कौन रखेगा?
اور وہ بھی تب جب پڑوسی ہم جیسے ہوں۔ دانیال نے کہتے ہی کونے میں پڑی مالی کی کینچی اٹھائی۔ دانی نہیں، عمل نے اسے روکنے کی ناکام کوشش کی۔ کتے کی خوبصورت سی لٹ کو پکڑ کر جو ہی اس نے وہ کاٹنی چاہی، 2 سیکنڈ کا عمل تھا اور عمل کے علاوہ پورے بنگلے کے لوگوں نے دانیال کی چیخیں سنی۔ عمل خود شوق کی کیفیت میں تھی، دانیال کو دیکھ رہی تھی جو کینچی ایک طرف پھینکے اپنے بازو کو ہاتھ میں لی زمین پر پڑا کرہ رہا تھا۔ ہائے اللہ جی، ہائے میں مرنا نہیں چاہتا، ہائے کتے، تجھے کتا کہوں گا تو بھی فائدہ نہیں کیونکہ تو پیدائشی ہی کتا ہے۔ ہائے میں مر گیا، تیرا کچھ نہ رہے، کتے تو نے اپنے محسن کو ہی کاٹ ڈالا۔ ہائے یہ تو ان لڑکیوں جیسا نکلا جو منہ پر معصوم بنتی ہیں اور حقیقت ایسی نکلتی ہے۔ ہائے مجھے تو تمہاری معصوم سی شکل نے کہیں کا نہیں چھوڑا۔ مجھے ایک گانا یاد آ رہا ہے، وہ کیا تھا؟ سوچتا ہوں کہ وہ کتنے معصوم تھے، کیا سے کیا ہو گئے دیکھتے دیکھتے، ہو نہ ہو یہ ہماری ریگنگ کا انجام ہے۔ عمل لے جاؤ مجھے، ہائے لے جاؤ ہاسپٹل ورنہ میں مر جاؤں گا۔ دانیال کی اوور ایکٹنگ اور کتے کو کوسنے کا پروگرام اپنے عروج پر تھا۔ دانی میرے بھائی ریلیکس، عمل نے دانیال کو اٹھاتے ہوئے کہا۔ ہائے ماں ہو گیا تمہارا تعارف، دانیال نے کراہتے ہوئے کہا۔ کون ہو تم دونوں؟ ایک شفیق سی آواز پر وہ دونوں مڑے۔ بیٹا کیا ہوئے تمہیں؟ ایکچولی میں نے چیخیں سنی تھی، تم ٹھیک ہو؟ وہ پروقار سی خاتون 40 سال کے لگ بھگ ہوں گی، انہوں نے نرمی سے پوچھا۔ اس سے پہلے دانیال اپنی کیسٹ شروع کرتا عمل بول پڑی۔ آنٹی ہم آپ کے نیبر میں رہتے ہیں، میں عمل ہوں اور یہ میرا بھائی دانیال، ہم آپ سے ملنے آئے تھے اور ماما بھی کہہ رہی تھی کہ آپ سے پوچھیں کہ آپ کو کسی چیز کی ضرورت تو نہیں، لیکن ہم اندر آ ہی رہے تھے کہ یہ کیوٹ سا پپی دکھا۔ دانی تو بس اس کے فر پر ہاتھ پھیر رہا تھا، اچانک کیا ہوا کہ اس پپی نے اسے کاٹ لیا۔ او بیٹا، اسے کوئی پسند نہ آئے یا کوئی تنگ کرے تو اسے ایسے ہی کاٹ لیتا ہے۔ دانیال نے کینہ توڑ نظروں سے کتے کو گھورا۔ کتا، دل ہی دل میں اسے وہ اپنی جانب سے لقب دے چکا تھا۔ بیٹا اسے ہاسپٹل لے جاؤ، انفیکشن نہ ہو جائے، ٹیکہ لگواؤ۔ بہرحال میں مسز انجم ہوں۔ او یہ وہی مسز انجم، میرے ہسبینڈ کالج میں لیکچرار تھے، انہیں بلیاں بہت پسند ہیں اور مجھے ڈوگیز۔ کچھ عرصہ پہلے ان کی بلی کی دم کسی کمبخت نے کاٹ دی تھی، بیچارے تب سے بہت دکھی رہتے ہیں، ہر وقت کہتے ہیں ایک دفعہ مجھے وہ شخص مل جائے تو میں نے اس کی ٹنڈ کر دینی ہے۔ تب سے کالج چھوڑ دیا، خیر میں بھی کہاں سے کہاں پہنچ گئی۔ یہ مالی بھی نا، کینچی کتنی بے احتیاطی سے پھینکی ہے۔ تم بیٹا اسے ہاسپٹل لے جاؤ، بلکہ ٹھہرو میں انجم کو کہتی ہوں وہ لے جائیں، آنٹی نے افسوس سے دانیال کے بازو کو دیکھتے ہوئے کہا۔ رک جائیں آنٹی پلیز، میں اپنی بہن کے ساتھ چلا جاؤں گا، آپ کو خواہ مخواہ زحمت ہوگی۔ وہ کبھی بھی سر انجم کے ساتھ نہیں جا سکتا تھا کیونکہ اسے اپنے بال بہت عزیز تھے۔ عمل چلو پر بیٹا، انہوں نے اصرار کیا۔ کوئی بات نہیں آنٹی، ہم چلتے ہیں، بہت اچھا لگا آپ سے مل کر، عمل نے دانیال کو اپنے ساتھ کھینچتے ہوئے کہا۔ مجھے بھی بیٹا، اور اپنی ماما کو سلام اور تھینک یو کہنا۔ کہاں ہوتے ہیں آج کل کے زمانے میں اتنے اچھے لوگ؟ جی آنٹی، زبردستی مسکراہٹ چہرے پر سجاتے دانیال نے کہا۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ، اور سوری ٹومی کی طرف سے۔ جاؤ جاؤ بیٹا، دانیال کے کراہنے پر وہ بے چین سی ہو کر بولی۔ آج تو میرے بال بچ گئے۔ ہائے عمل لے جاؤ مجھے ہاسپٹل۔ شازیہ مینشن کی دیوار سے ٹیک لگاتے ہوئے دانیال نے اپنا ڈرامہ پھر سے شروع کیا۔ اچھا جا رہی ہوں، ہاں دانی کے بچے، آج واقعی تمہارے بال بچے ہیں سر انجم سے، ورنہ ہماری لڑکی نے تو انکار کر دینا تھا تم جیسے گنجے انسان سے شادی کرنے پہ۔ عمل ہنستے ہوئے کار کی چابی لینے اندر کی طرف بڑھ گئی، انہیں اسما بیگم سے یہ بات ہر حال میں چھپا کر رکھنی تھی۔ دانیال نے مسکراتے ہوئے اپنی ٹنڈ پر فلک کا ریاکشن سوچا جو کہ اس کے سر پر ڈھول بجا رہی تھی تو کبھی چٹکی کاٹ رہی تھی۔ لا حول ولا قوت، یہ میں کیا سوچ رہا ہوں؟ ہولناک مستقبل کو دیکھ کر دانیال سر جھٹکتا اپنے زخم کی طرف متوجہ ہوا کیونکہ وہ عمل کو باہر آتا دیکھ چکا تھا، اور یہ حقیقت ہے کہ میں 100 میں سے 99 لوگ جب کسی کو اپنی بیماری پر ہر درجہ بیمار پریشان ہوتے دیکھتے ہیں تو آٹومیٹکلی بیماری یا تکلیف یا زخم کی تکلیف 100 گنا بڑھ جاتی ہے۔ بہرحال یہ قدرتی عمل ہے جو کسی کی توجہ کھینچنے کا بہترین طریقہ ہے۔ ہائے امو، یہ دیکھو کتنے ریشز ہونے لگے ہیں، اف، دانیال آنکھوں میں آنسو لاتے ہوئے بولا۔ دانی میرے بھائی ٹینشن نہ لو، بیٹھو جلدی سے گاڑی میں۔ عمل نے سارا دے کر دانیال کو گاڑی میں بٹھایا اور جلدی سے ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی۔ شرفو کاکا گیٹ کھولیں جلدی، عمل نے کھڑکی سے سر نکالتے ہوئے گیٹ کیپر کو آواز دی۔ دانی حوصلہ رکھو میرے بھائی، اپنی آنکھیں کھلی رکھو، میری طرف دیکھتے رہو، دیکھو ہمت نہ ہارو۔ فار گاڈ سیک امو، مجھے گولی نہیں لگی، مجھے صرف ایک کتے نے کاٹا ہے۔ دانیال عمل کے ڈرامے سے اکتا گیا تھا۔ تو وہی تو میں کہنے کی کوشش کر رہی ہوں کب سے
کہ بس ہائے ہائے کر رہے ہو، کتے نہیں کاٹا ہے، کوئی گولی نہیں لگی نازک حسینہ۔ امل نے تب کر کہا، ہاں خبردار، اب اگر ہائے کیا تو۔ امل نے انگلی دکھا کر اس قدر روبدار لہجے میں کہا کہ دانیال بیچارہ نامحسوس انداز میں دروازے سے چپک گیا۔ ہاں لیکن اگر ہاسپٹل میں جا کر ڈاکٹر کو تنگ کریں گے۔ تھوڑی دیر کے بعد امل کی شرارتی آواز سنائی دی، ڈاکٹر ڈاکٹر پلیز میرے بھائی کو بچا لیں، ڈاکٹر ڈاکٹر مجھے بچا لیں۔ دانی نے بھی روتے ہوئے امل کا ساتھ دیا، جو اس کے اس طرح کرنے پر دانت پیس کر رہ گئی تھی۔ دیکھیں یہاں اور بھی پیشنٹس ہیں اور آپ پلیز ان کا خیال کر لیں۔ آپ بتائیں کیا مسئلہ ہوا ہے؟ ان ڈیوٹی ڈاکٹر نے دونوں کو گھورتے ہوئے کہا، ڈاکٹر میرے بھائی کو بچا لیں، پلیز اسے ECU میں لے جائیں اور فوراً اس کا علاج کریں۔ امل کے کہنے پر ڈاکٹر نے اس کے عقب میں دیکھا، کہاں ہے اسٹریچر اور مریض کہاں ہے؟ اوہ ڈاکٹر، کیا آپ کو اپنے سامنے کھڑا جیتا جاگتا اونچا لمبا حسین و جمیل اور زندہ کھڑا ایک عدد مریض بھی ٹھیک سے دکھائی نہیں دے رہا؟ آپ کو واقعی ایک نظر کے ڈاکٹر کی اشد ضرورت ہے۔ دانیال نے تعصب سے سر نفی میں ہلاتے ہوئے کہا، اوپر آپ تو تندرست نظر آ رہے ہیں۔ بالکل ڈاکٹر، یہی تو مسئلہ ہے، میں تندرست ہی نہیں رہا، اب میں کیا بتاؤں؟ دانیال نے سر پیٹتے ہوئے کہا، اب آپ ہی بتا دیں پلیز، میری نائٹ ڈیوٹی نہیں جو آپ ہی کی سونی جاؤں، کب سے ایکٹنگ کر رہے ہیں؟ ڈاکٹر نے ٹائم دیکھتے ہوئے کہا، ڈاکٹر میرے بھائی کو نا ڈوگی نے کاٹا ہے، یہ دیکھیں۔ امل نے دانیال کا بازو ڈاکٹر کے سامنے کرتے ہوئے کہا، جس پر کاٹے جانے کا نشان تھا، اور شور ایسے مچا رہا تھا جیسے قریب الموت ہوں صاحب۔ دانیال اور امل کو گھورتے ہوئے ڈاکٹر نے سوچا، آئیں پلیز علاج کر دوں، چبا چبا کر کہتے ڈاکٹر نے انہیں پیچھے آنے کا اشارہ کیا۔ نرس ان کے 14 انجیکشن لگا دیں پیٹ میں، ڈاکٹر نے ایک نرس کو کہا، اور وہ سر ہلاتے ہوئے باہر کی جانب مڑ گئی۔ اور ٹیکا لگتے وقت ہر کمرے میں موجود مریض کے اہل خانہ نے ایک دفعہ ضرور کمروں سے سر نکال کر باہر دیکھا تھا کہ پتہ چل سکے کہ یہ بیچارہ کون سا مریض ہے جس کی تکلیف سوا نیزے پر ہے۔ امل بھی کانوں میں انگلیاں دیے نیچے کو جھک چکی تھی۔ استغفر اللہ، مجھے لگا قیامت آ گئی ہے۔ ان دونوں کے جانے کے بعد نرس نے کانوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے ڈاکٹر سے کہا، جو اپنا سر تھام کر بیٹھے تھے، سسٹر پلیز مجھے ایک سر درد کی گولی لا دیں۔ ڈاکٹر نے کہتے ہی اپنا سر میز پر گرا لیا اور نرس سر ہلاتی باہر کو لپکی، کیونکہ اسے بھی ایک عدد سر درد کی گولی کی اشد ضرورت تھی۔